बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। मेरे साथ इस वक्त तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन शाहिद खटक साहब मौजूद हैं। इमरान खान से मुलाकात के लिए कल जो नाम इस वक्त सामने आ चुके हैं उसमें उमर यूब, शिबली फराज, साहबजादा हामिद, अलामा राजा नासिर अब्बास साहब, अहमद भुचर साहब, न्याजुल्लाह न्याजी और इमरान खान की तीनों बहनों के साथ उनके कज़न कासिम न्याजी के नाम आए हैं। कल इमरान खान की ये मुलाकात होने देंगे या नहीं होने देंगे, ये एक बड़ा अहम मामला है, क्योंकि मंगल के दिन जो कुछ हुआ वो हमने देखा। शायद खटक भी वहां पर बहुत सारे, आपको पता है, कन्वेंशन कर रहे हैं, बहुत सारे मामला चल रहे हैं इस वक्त। अली अमीन साहब ने जो खैबर पख्तूनख्वा में मादनी मिनरल बिल, जो इस वक्त आपको पता है एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है, उस पर अभी शायद खटक साहब से बहुत सारी मालूमात लेंगे। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब का जो बयान अभी आया, जिसमें उन्होंने कहा कि ये बिल जबरदस्ती पास करवाने के लिए सूबाई हुकूमत को भेजा गया है कि आप इसे पास करें और जल्द से जल्द करें, और इस पर एक बहुत बड़ा दबाव है। खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से रेजिस्टेंस, मुजाहिमत नजर आ रही है इस बिल पर। और ये बिल बहुत सारी, इसमें 139 सफ़ात का बिल है, मैंने उसे बड़ा तफसील से पढ़ा। उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी क्लैरिटी ज़रूर होनी चाहिए। इसमें कुछ अमेंडमेंट्स भी आई हैं, अब वो पूछते हैं अभी शाहिद साहब से। बैरिस्टर गौर साहब का भी अभी एक बयान सामने आ रहा था, जिसमें वो कह रहे थे कि हम सड़कों पर नहीं निकलना चाहते, मुफाहमत से बात करना चाहते हैं, हम बातचीत के जरिए, अमन व अमान के जरिए इमरान खान की रिहाई का मामला और बाकी तमाम मामला को देखना चाहते हैं। इनकी अभी खान साहब से मुलाकात भी हुई, लेकिन इमरान खान से मुलाकातें रोकने का मकसद क्या है? क्या मर्दान ड्रोन हमले पर खान साहब को इत्तला मिली? अभी तक ये बात क्लियर नहीं हुई। मादनी बिल हो, एहतजाज का लाएमल हो, अपोजिशन इत्तेहाद हो, बहुत सारी चीजें हैं। अभी बहुत सारे लोग जो मिले खान साहब से, और इन्हें कौन भेजता है, किस तरह जाते हैं, उस पर भी शायद खटक के इंटरव्यू के बाद आपने वो इंटरव्यू जरूर देखना है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरव्यू है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें जो हमें जरूर पता होनी चाहिए। मेरी दरख्वास्त होगी शायद खटक के इंटरव्यू के बाद आप वो जरूर चेक कीजिएगा। शायद खटक मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शायद भाई। ये बताएं कि अभी जो सबसे पहले ये जो मादनी बिल का मामला है और इमरान खान से मुलाकात है, ये दो इश्यूज बहुत बड़े हो चुके हैं। इमरान खान से मुलाकात के लिए आप भी काफी दफा जा चुके हैं, मुलाकात नहीं होती, वजह क्या है? आपको भी क्यों नहीं मिलने दिया जाता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी भाई देखे, वहां पे हम जाते हैं गेट के ऊपर, वो नहीं छोड़ते अंदर। और मुझे वहां पे, मैं उसका नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन वहां पे पुलिस पे मौजूद एक पुलिस एहलकार से मेरी बात हो रही थी, तो मुझे कहा था कि आपके ऊपर भी रेड सर्कल है, तो अगर आप 1000 दफा आए, 2000 दफा आए, आपको अंदर जाने नहीं दिया जाएगा। तो मैंने कहा क्यों नहीं दिया जाएगा? तो उसने कहा कि जी ऊपर से ऑर्डर आते हैं, हमें ऊपर से हुक्म है। तो मुझे नहीं पता कि ये इनको क्यों देते हैं ऑर्डर। में क्या इमरान खान साहब से ऐसी बात करूंगा जो इनके इलम में नहीं होगी, क्योंकि वहां पे सारे एरिया वैसे भी डम्प होता है, इनके पास रिकॉर्डिंग मौजूद होती है। अगर मेरी मुलाकात हो जाए तो मैं पार्टी की मामलात या तहरीक के हवाले से ही बात करूंगा। तो मुझे नहीं लगता कि मैं कोई ऐसी बात करूंगा कि जिससे इमरान खान साहब या वो मुझसे कोई ऐसी बात करेंगे जो इनके लिए नहीं हो या इनको पता नहीं हो। लेकिन नहीं मिलने दे रहे हैं। तो मैं 5 हफ्ते मुसलसल गया, और उसके बाद मौका नहीं मिला। दोबारा मैं पार्टी से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरा नाम डाला जाए, ताकि अगर पॉसिबल हो कि मेरी मुलाकात हो जाए अपने लीडर के साथ। अगर आपकी इमरान खान साहब से मुलाकात हो तो क्या आप खान साहब को मर्दान के ड्रोन हमले के बारे में बताएंगे? देखिए, मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब के इलम में है या नहीं है। मैं ज़रूर इस हवाले से भी उनके साथ बात करूंगा। देखिए, तहरीक इंसाफ ने ड्रोन हमलों के खिलाफ बड़ी मुज़ाहमत की। हम वज़ीरिस्तान मार्च किया ड्रोन हमलों के खिलाफ, और हमारा असूली मौक़िफ़ है ड्रोन हमलों के हवाले से कि ड्रोन जो है, इसकी वजह से कोलेटरल डैमेजेस होती हैं। तो डे फर्स्ट से इमरान खान साहब को और तहरीक इंसाफ का इस हवाले से बड़ा ही वाज़ेह मौक़िफ़ है। और लेकिन हर इशू के ऊपर जो या मर्दान जो ड्रोन हमला था, इसमें जो कोलेटरल डैमेजेस हुई, सूबाई हुकूमत ने, हम सब ने इसकी मजम्मत भी की, और इसके हवाले से हमारा बड़ा सख्त मौक़िफ़ भी है। मैं ज़रूर बात करूंगा, अगर इमरान खान साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई तो मुझे मौका मिला तो ज़रूर बताऊंगा ड्रोन हमले के हवाले से, और उनसे उनका भी मौक़िफ़ जानूंगा कि वो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से। और रही बात बैरिस्टर सैफ के हवाले से, तो बैरिस्टर सैफ के हवाले से शायद मैं पहले ही था कि जिसने, जब धरना हुआ था पश्तून तहरीक का, तो अगर आपको याद हो तो सबसे पहले मैंने ही ट्वीट की थी उनके खिलाफ कि उनका जाती बयान हो सकता है, तहरीक इंसाफ का मौकिफ नहीं। तहरीक इंसाफ किसी भी जारहियत के खिलाफ, किसी भी तशद्दुद उसके खिलाफ है, क्योंकि हम पहले ही खुद ही इन चीज़ों के जेर अताब रहे हैं। तो मैं ऐसी किसी भी चीज़ की हिमायत नहीं करूंगा जो इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के उसूलों के खिलाफ हो, और उनके नजरिए के खिलाफ हो, उनकी बयानिया के खिलाफ हो। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अभी जो बैरिस्टर सलमान अकरम राजा जनरल सेक्रेटरी हैं तहरीक इंसाफ के, उनका अभी टीवी प्रोग्राम में आपने देखा होगा क्लिप के, जिसमें वो बात कर रहे हैं वाज़ेह तौर पर कि जो मादनी बिल आ रहा है उस पर हमारे ऊपर दबाव डाला जा रहा है, सूबाई हुकूमत पर दबाव डाला जा रहा है कि इसे जल्द से जल्द मंजूर करें। उस बिल में बहुत सारी ऐसी चीजें
تو یہ کیا آپ کی صوبائی حکومت یا پارٹی پالیسی جو نظر تو آ رہی ہے سلمان اکمل راجہ اس پہ ایگری نہیں ہے، تو یہ بل منظور کریں گے آپ لوگ، کیا کریں گے یا مزاحمت کریں گے؟ پہلی پہلی بات یہ سبھی بھائی، میں خود قومی اسمبلی کا رکن ہوں، میں نہ صوبائی کابینہ کا حصہ ہوں نہ میں صوبائی اسمبلی کا حصہ ہوں، لیکن جتنا میں نے پوچھا، میں نے چیف منسٹر صاحب سے بھی کنفرم کیا، صوبائی کابینہ کے ممبران سے بھی کنفرم کیا، اور ان سے میں نے پوچھا کہ اس میں ابہام کیا ہے، اس میں ایشو کیا ہے. تو دیکھیں، اس میں جو کلیئرٹی نہیں تھی یا جس کے اوپر کابینہ کے اندر بھی 3-4 گھنٹے ڈسکشن ہوئی، میں نے بھی سوال اٹھایا اور دیگر ہمارے جو میرے لائک مائنڈیڈ منسٹرز ہیں انہوں نے بھی، کہ جی صرف یہ ایک چیز آپ کلیئر کر دیں کہ اس میں جو یہ ایک لفظ یوز ہوا ہے، یہ اسٹریٹجک منرلز، تو اس کو آپ کلیئر کر دیں، اس میں ان منرلز کے نام مینشن کر دیں کہ جو اسٹریٹجک منرلز ہیں جو ریاست کو چاہیے ہیں یا جو ہمارے ڈیفنس میں یوز ہوتے ہیں، تو کلیئرٹی آ جائے گی، بائنڈنگز آ جائے گی چیزوں کی. تو اس کے اوپر ڈیبیٹ ابھی بھی شروع ہے اور اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی بھی ہے. باقی مجھے بتایا گیا کہ اس میں ایک کمیٹی بنے گی جس میں تقریباً 8 بیوروکریٹ ہوں گے خیبر پختونخوا کے، جس میں سیکٹری مائنز ہوگا، سیکٹری فائنانس ہوگا، سیکٹری پی این ڈی ہوگا، اے سی ایس ہوگا، ڈی جی مائنز ہوگا، اور اس کے علاوہ 2-3 اور بیوروکریٹ جو پلاننگ سے ہوں گے. اس کے علاوہ اس میں 4 صوبائی اسمبلی کی ممبران ہوں گے. میں جو ہمارے منسٹرز ہیں، میں نے ان کو کہا کہ اگر اس میں 4 کی بجائے آپ 8 نام دے دیں صوبائی اسمبلی کے ممبران کے، تاکہ وہاں پہ الیکٹڈ لوگوں کی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ زیادہ ہو. اور اس میں صرف یہ ذکر ہے کہ اس میں ایک نامنی ہوگا فیڈرل گورنمنٹ کا، جو بوقت ضرورت اگر کمیٹی چاہے اس کو بلا سکتی ہے، کمیٹی چاہے اس کو نہ بلائے، تو یہ اس کمیٹی کے پاس اختیار ہوگا. تو مطلب بل کا جو سٹرکچر ہے یا جو کمیٹی ہے. باقی رہی باتیں، یہ بل کسی کی منشا کے اوپر پاس ہو رہا ہے یا کسی نے کوئی ڈکٹیشن دی ہے یا کوئی ڈائریکشن دی ہے، تو یہ تو صوبائی حکومت کو یا چیف منسٹر کو ان کو پتا ہوگا. سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہے، بجائے اس کے کہ وہ اوپن فورمز پہ یا میڈیا کے اوپر بات کرے، ان کو چاہیے کہ اپنے ہی پارٹی کی چیف منسٹر سے بات کرے. اگر کوئی ابہام ہے یا کوئی بھی اس میں کلیئرٹی نہیں ہے، ان چیزوں کو دور کیا جائے، بجائے اس کے کہ میں نے شفا یوسفزئی کی پروگرام میں سٹیٹمنٹ دی. اور دیکھیں، ابھی اگر میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ مجھے ٹوک دیں یا بات روک دیں، کوئی دوسری سوال کی طرف چلے جائے اور میں آپ کو کہوں کہ جی میں آپ کو بعد میں اس حوالے سے بتاتا ہوں، تو ایک نیگیٹو کمپین ہمارے خلاف لانچ کر دی جی گئی جی ہے، جس کا نہ میرے ساتھ کوئی لینا دینا ہے، نہ میں ممبرز ہوں. ہاں، صوبائی حکومت کی چیزیں ہوتی ہیں، اگر میڈیا کے اوپر مجھ سے سوال ہوگا تو جتنے میری نالج ہوگی یا مجھے جتنی چیزوں کا پتہ ہوگا تو میں جواب دوں گا. تو بالکل اگر میں صوبائی حکومت کو ڈس آن کروں یا اپنے چیف منسٹر کو ڈس آن کروں، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ میں عمران خان کی حکومت سے انکار کر رہا ہوں. جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے، وہاں پہ ایشوز بھی ہوں گے، اچھے کام بھی ہوں گے، برے کام بھی ہوں گے. اور اگر میڈیا میں کوئی کمپین چل رہی ہو اور میرے پاس انفارمیشن ہو، تو میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں ان چیزوں کو روکوں، اپنے کارکنان کو، پاکستانی قوم کو آگاہ کروں. باقی میرا کوئی کام ہی نہیں ہے، میں صوبائی حکومت کا بالکل ممبر ہی نہیں ہوں. میرا مین فوکس جو ہے وہ اپنے لیڈر کی رہائی، جو حقیقی آزادی کی تحریک ہے، میں نے ان چیزوں کے اوپر فوکس رہنا ہے. باقی دیکھیں، جو ممبرز ہیں صوبائی اسمبلی کے یا وہاں کے منسٹرز ہیں، وہ مجھ سے بہتر چیزوں کے اوپر بالکل. جواب دے اچھا، سکتے نہیں، ہیں. یہ بات آپ لیکن کی شاید بھائی، یہ آپ کی بات بالکل درست ہے. آپ کا واقعی صوبائی حکومت میں آپ کا کوئی انٹرفیرنس نہیں، آپ قومی اسمبلی میں، لیکن یہ آپ کی ذاتی رائے، آپ کی پارٹی کی، آپ کو پتہ ہے اس وقت بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے. اب اس میں جو آپ کی ذاتی رائے کے حساب سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کھربوں ڈالر کا معاملہ ہے، آپ کے پاس ایک بہت بڑی لیوریج ہے کہ آپ اسے استعمال کر کے عمران خان کی رہائی پر بات چیت کر سکتے ہیں. جس طرح پہلے آپ نے قومی سلامتی کی میٹنگ میں آپ لوگ نہیں گئے کہ خان سے جب تک ملاقات نہیں ہوگی، تو اس بل کو بھی اگر آپ اس چیز سے جوڑ دیں، کیونکہ خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی اور بے گناہ جیل میں، تو اگر آپ لوگ یہ چیز عمران خان کی رہائی، ان سے ملاقات، یہ سارے معاملات ان سے اجازت لینے کے لیے جوڑ دیں، تو اس میں آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ میری یہ بالکل، میں چیف منسٹر صاحب سے اس حوالے سے بات بھی کروں. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو میں چیف منسٹر صاحب کی کال بھی آ رہی تھی، میں اسی حوالے سے ان کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا انہیں ہوں بھی کہ لے جو لیتے، آپ ابہام کال میں لے لیں انہیں بھی، پیدا شاہ ہو صاحب گیا. بھی انہیں بھی لے لیں، ان سے پوچھ بھی لیتے ہیں. ابھی تو نہیں ہے، ہاں، نہیں، بغیر اجازت کے وہ مذاق کر. میں، کیونکہ ان کو میں نے کال کی تھی اسی حوالے سے جی جی کہ مطلب اگر کارکنان کو، پارٹی کو اس حوالے سے تحفظات ہے، تو آپ
तमाम पार्टी को, सूबाई पार्लिमानी पार्टी को भी, कौमी असम्बली के मेंबरान को भी, अपनी पार्टी की लीडरशिप को, इनको आप इत्तेमाद में लें, इनको आप ब्रीफ करें अगर कहीं पे कोई ऐसा इबहाम है, ताकि हम मिल के उन चीज़ों को दूर कर सकें। देखिए मुझे मुझे मैं सीरियसली आपको बता रहा हूँ, मुझे ज़्यादा चीज़ों का खुद भी नहीं था पता, लेकिन चूंकि मैं ये मिनरल बिल्स जब ज़ेर बहस था, जब सूबाई असम्बली में इसके ऊपर बहस हुई, तो मैंने पूछा उनसे कि इसमें है क्या। फिर मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को कल वॉइस नोट भेजा, तो उन्होंने मुझे 4-5 चीजें भेजी कि इसमें है क्या एक्चुअल चीजें। तो जब मैंने वो देखी तो इसमें मुझे कोई भी ऐसी चीज नजर नहीं आई कि जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगा हो कि इसमें कोई गलत चीज हो, या हमारे सूबे की आवाम के मफाद के खिलाफ कोई चीज हो, या पार्टी के बयानी के खिलाफ कोई चीज हो, या ऐसी चीज हो जिससे इमरान खान साहब को नुकसान मुझे नजर आया हो, तो मैं जरूर इसको रेजिस्ट करता। हम तो करते हैं अच्छा, मैं आपको इसकी शायद ही मैं आपको इसकी बताता हूँ चीजों कुछ को चीजें। रेजिस्ट भी करते हैं, जी जी लेकिन हमारा एक मिजाज है, हम चाहते हैं कि पार्टी के मामला बिल्कुल, मैं आपको इसकी कुछ चीजें बताता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि इस बिल में मसला क्या है। 129 पेजेस का ये बिल है, मैंने इसको पढ़ा है बड़ी तफसील से। इसमें मसला जो सबसे बड़ा ये है कि टाइमिंग का मसला है। इस वक्त अमेरिका में आपको पता है जो विल्सन का एक बिल आ रहा है, हालांकि उसका आपका ताल्लुक नहीं है उससे, लेकिन वो ये है कि जमहूरियत पाकिस्तान में नहीं है। आपकी जो वफाकी हुकूमत है और सूबाई हुकूमत अगर एक पेज पे आती है इस तरह के मामलात पे, तो वो आप लोगों की जमहूरियत, इसका मतलब है चल रही है। इसमें एक चीज तो ये है। दूसरा जो उस बिल के अंदर मसला है, वो गैर मुल्की कंपनियां कौन सी होंगी, वो किस तरह ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या तय करेंगी, इन चीजों के बारे में कोई तफसील नहीं है। फिर भी जो इस पे जो फोर्स बनाई जा रही है, वो लैंड एक्विजिशन कैसे करेगी, वो बहुत सारी ऐसी चीजें जिस पे आप लोगों को डिटेल बहस करनी चाहिए। और मेम्बरान ने जो आपके सूबाई असेंबली उन्हें इस पे टाइम लेना चाहिए, इतनी जल्दी जल्दी में इसको पास नहीं करना चाहिए, और खान साहब से इजाजत होनी बिल्कुल चाहिए। ये 3-4 चीजें हैं उसमें बड़ी इंपॉर्टेंट। क्या कहते हैं आप इस पे? पहली पहली बात, मैं बिल्कुल इसके साथ मुत्तफिक हूँ कि खान साहब को इस मामले के ऊपर अनबोर्ड लेना चाहिए, जी उनके साथ मशावरत होनी चाहिए। और मैं चीफ मिनिस्टर साहब के साथ अभी यही बात करूंगा कि चूंकि अभी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है, अगर बिल में कुछ है भी नहीं, ऐसी कोई गलत चीज नहीं भी है, तो हम अगर इसको थोड़ा सा डिले कर लें, खान साहब के साथ मशावरत के साथ मुंसलिक कर लें, या उनकी राय इसमें शामिल कर लें, अगर सूबे के मफाद में बेहतर चीज होगी, तो इमरान खान साहब हमेशा बिल्कुल। हेलो, जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जी जी अगर अगर सूबे की अवाम की मफाद की बात होगी, तो इमरान खान साहब इसको बिल्कुल सपोर्ट भी करेंगे, इसको इंडोर्स भी करेंगे। और अगर इसमें, जी देखिए, मैं आपकी बात से मैंने वजाहत कर दी जी कि सिर्फ खान साहब के साथ नहीं, बल्कि पूरी पार्टी क़यादत के साथ इस चीज को डिस्कस करना बिल्कुल चाहिए। सही। अगर उनको तहफ़्फ़ुज़ात है, उनको इब्हाम है कि इस बिल में कोई ऐसी चीज है कि जिससे हमारी सूबे के मफाद को या हमारे पार्टी की बयानिया को कोई नुकसान पहुंचे, तो बिल्कुल उनके साथ मशावरत होनी चाहिए, और मैं इसके ऊपर बात भी करूंगा। ठीक। और रही बात, इमरान खान साहब हमारा कायद है, हमारा लीडर है, उनकी मशावरत हमेशा हर चीज में शामिल होती है। चीफ मिनिस्टर साहब के साथ मुलाकात हुई उनकी 2-3 दिन पहले, तो शायद उन्होंने कोई डिस्कशन की भी हो। अगर नहीं भी की, तो मैं उनको कहूंगा कि आप कोशिश करें कि दोबारा इमरान खान साहब के साथ आपकी मुलाकात हो जाए, तो उनके सामने ये चीजें आप डिस्कस करें, उनकी मशावरत इसमें जरूर शामिल करें, क्योंकि वो हमारा कायद है, हमारा लीडर है, और ये हुकूमत उन्हीं की है। लोगों ने इमरान खान साहब को वोट दिया है। लेकिन मेरी जो प्राइम फोकस है, मेरी अपनी जात के हवाले से, जी मैं एक चीज क्लियर कर दूं, वो ये है कि मेरी तवज्जो जो है वो तहरीक के ऊपर रहती है। इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से जो भी तहरीक हो, उसमें जितना भी किरदार मुझसे हो सकता है, थोड़ा है बहुत है, मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं अपने तहरीक के ऊपर फोकस रहूं, क्योंकि ना मैं सूबाई हुकूमत का तर्जुमान हूं, हाँ ना ठीक। मैं उधर कोई मेंबर हूं। बिल्कुल सही। हाँ, हुकूमत मेरी है, इमरान खान की है, तहरीक इंसाफ की है। तो मेरी यही कोशिश होती है कि अगर कोई भी ऐसी चीज जिसका मुझे पता हो, मीडिया के ऊपर सवालात उठे, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उनके बिल्कुल जवाबात दूं, दुरुस्त क्योंकि बिल्कुल। मैं एक मौसर आवाज हूँ। लोग हमारे पार्टी के कारकुन प्यार करते हैं, सुनते हैं, हम्म। एतमाद रखते हैं। तो बस मेरी यही कोशिश होती है। बिल्कुल बाकी इन चीजों में मेरे कोई मुझे क्या फायदा होगा, बिल हो ना बिल्कुल। हो, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट नहीं है वो। अच्छा, मेरा इसमें देखें। इंटरेस्ट इमरान खान साहब की रिहाई और तहरीक है, हकीकत। जी, उस पे मैं आपके साथ कुछ सवाल है मेरे पास। ये आप अगर माजी में देखें तो नवाज शरीफ साहब की जब हुकूमत थी और वो लंदन में
اس وقت مفرور تھے تو ان کی پوری حکومت لندن جایا کرتی تھی ان سے مشورے لینے کے لیے, اور نواز شریف صاحب کی نالج اور ان کی ذہنیت آپ کو پتہ ہے وہ کتنے قابل ہیں. یہاں تو عمران خان کے پاس آپ کو پتہ ہے آپ کی پارٹی جو ہے وہ چلتی خان کے نام پہ سب کچھ, تو اس لیے خان کی مشاورت نہیں, میرا اپنا خان کا حکم ہونا چاہیے, اور وہ بھی علیمہ خان کا پیغام. بہرحال اس پہ آگے موو آن کرتے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ صوبائی حکومت کے حصہ نہیں ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے تحریک کا ذکر کیا, بیرسٹر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جو تحریک ہے وہ سڑکوں پر نہیں ہوگی, کوئی احتجاج کے ذریعے نہیں ہوگی, ہم تو مفاہمت سے بات کریں گے. تو اب یہ آپ کے چیئرمین ہیں, اب اس پہ آپ کا کیا خیال ہے, یہ خان کی رہائی کیا مفاہمت سے ہوگی, کوئی بات چیت سے ہوگی؟ دیکھیے ہر پارٹی میں سب لوگوں کا الگ الگ رول ہوتا ہے. اگر آپ ہمارے پارٹی کی کچھ لوگوں سے یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ مزاحمت کی سیاست کریں گے, تو نہ پہلے انہوں نے کی, نہ اب کر رہے ہیں, نہ آئندہ کریں گے. لیکن ہمیں جو لائعمل مراد سعید کے تھرو ملا ہے اس میں یہی بات ہوئی ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر ہوگا. ہم نے اپنی مزاحمتی تحریک میں جان ڈالنی ہے. اگر عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی لائعمل آتا ہے, پروٹیسٹ کی کوئی کال آتی ہے باضابطہ طور کے اوپر, تاکہ ہم اس کے لیے پریپیئرڈ ہو. تو یہ جو آپ کی ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں, اس سے پہلے ہم نے پشاور میں جو کنونشن کیا, انشاءاللہ 11 کو ہم سوات میں کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم دیگر اضلاع میں جائیں گے. جنید اکبر صاحب نے اپنا ایک لائے عمل دیا ہے تحریک انصاف کا, ہر حلقے میں پروٹیسٹ کرنا ہے, کیونکہ انہوں نے بھی ڈیٹ اور ٹائم مانگا ہے. بطور ریجن صدر میں نے تمام اپنے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس کو ہدایت جاری کر دی ہے کہ آپ مجھے ٹائم اور ڈیٹ دے کے کون کون سے دن کو آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری تحریک جو ہے اس میں دوبارہ ہم جان ڈال سکیں. اسی طرح پنجاب کے مختلف اضلاع میں حمزہ اور اس کی ٹیم اس ٹائم پنجاب میں ایکٹیو ہے, لاہور میں ریلیز ہوئی ہے, لاہور میں بھی پروٹیسٹ ہوئے, اسی طرح دیگر پنجاب کے اضلاع میں ہوئے. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم اپنا رول پلے کریں, پازیٹیو رول پلے کریں اس تحریک کو اٹھانے میں. اگر عمران خان صاحب کی جانب سے کوئی بھی کال آئے تاکہ ہم پریپیئرڈ ہو, کیونکہ 26 نومبر کے بعد ہماری تحریک جو تھی, چونکہ گولیاں چلی, ہمارے لوگ شہید ہوئے, 11-12 ہزار ہمارے کارکنان گرفتار ہوئے. تو چونکہ ابھی ہمارے میجورٹی کارکنان جو ہے وہ جیلوں سے رہا ہو گئے, اس وقت بھی ہمارے 1500 سے 2000 کارکنان جیلوں کے اندر ہیں. انشاءاللہ وکلاء ہمارے شروع ہیں ان کی رہائی کے لیے جی اپنی کوششیں کر رہے ہیں, انشاءاللہ وہ بھی جلد رہا ہو جائیں گے. تو اس کے بعد اگر عمران خان صاحب کوئی بھی کال دیتے ہیں تو ہم پریپیئرڈ ہو اس کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, خیبر پختونخوا میں اس وقت آپ کی صوبائی حکومت ہے, 4 کروڑ کی آبادی ہے, اور خان کو سب سے زیادہ ہیوی مینڈیٹ وہاں سے ملا, قومی اسمبلی کی سب سے زیادہ نشستیں آپ کے پاس ہیں, اور لیکن جو ایک مومنٹم بننا ہو, اور اس میں احتجاج اپنی حکومت کے خلاف نہیں, اگر وہاں سے 4 کروڑ میں سے 10% لوگ ہوں جو کہ 40 لاکھ بنتے ہیں, اگر اس کا بھی 10% نکالے تو 4 لاکھ لوگ ہیں, یہ اگر آپ لوگ لے کر صوابی پہ بیٹھ جائیں سارے مل کے یونینیمسلی, سارے اکٹھے ہو کر پرامن انداز میں, تو یہ معاملہ اب تک کیوں نہیں ہوا؟ 2 سال میں آپ کی کوئی اتنی بڑی اس طرح کی موومنٹ کو نظر کیوں نہیں آئی کے پی سے؟ دیکھیں پہلی بات یہ کہ عمران خان کو صرف خیبر پختونخوا نہیں, پنجاب نے جس طریقے سے مینڈیٹ دیا, بلوچستان کے آپ اگر ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں, 14 میں سے 11 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہم بلوچستان سے بھی جیت گئے تھے. اسی طرح کراچی میں تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا تھا. ایون ہم اندرونی سندھ سے ہماری سیٹیں آئی تھی. پنجاب تو ہمارا کلین سویپ تھا, صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بھی, قومی اسمبلی کی سیٹیں بھی. 17 سیٹیں چھوڑ کے اس ٹائم پنجاب میں مسلم لیگ نون کے باقی تمام کی تمام سیٹیں قومی اسمبلی کی تحریک انصاف کی تھی. اسی طرح ہم تقریباً 200 پلس صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بھی پنجاب سے جیت گئے تھے. لیکن آپ کو پتہ کہ فارم 47 کے ذریعے ہمارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا, ہمارا رزلٹ جو تھا وہ تبدیل کر دیا گیا. اس کے علاوہ اگر آپ خیبر پختونخوا کی احتجاج کے حوالے سے آپ بات کریں تو خیبر پختونخوا سے لاکھوں کی تعداد میں 24 تاریخ کو جب ہم خیبر پختونخوا سے آئے, تو میں آپ کی یاد دہانی کے لیے پاکستانی قوم کو بتاتا چلوں کہ دو سائیڈوں سے ہم آئے تھے. ایک پشاور صوابی سے ہم اسلام آباد کی طرف ہم نے موو کیا تھا, دوسرا قافلہ جو میں نے لیڈ کیا تھا ساؤتھ کے پی سے, ہم ڈی خان سے لکی مروت کے پوائنٹ پہ سارے جنوبی اضلاع کے, اور اس میں ہمیں بلوچستان اور سندھ کے بھی لوگوں نے ہمیں جوائن کیا تھا, سالار کاکڑ وغیرہ ہمارے ساتھ تھے. ہم نے وہاں سے ہم نے اپنی قافلہ شروع کیا اور ہم اسلام آباد تک پہنچے. اگر ہمارے 2 قافلے تقریباً ہم 70-80 ہزار سے زیادہ ان کی پولیس کو ہم نے بگایا تھا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری تعداد بہت بڑی تھی. اگر ہماری تعداد کم ہوتی تو پنجاب پولیس اور یہ کنٹینر ہم کبھی بھی کراس نہ کر پاتے. اس کے بعد اسلام آباد پولیس کو بھی ہم نے بگانے پہ مجبور کیا, اس کے بعد رینجر کو طلب کیا گیا, اس کے بعد انہوں نے اسٹریٹ فائر جی مارے. جی تو اگر فائرنگ نہ ہوتی تو آپ دیکھتے کہ اسلام آباد میں ہماری لاکھوں کی تعداد میں لوگ موجود تھے, جس میں بشرا بی بی ہماری اس ٹائم کنٹینر کے اوپر وہ بھی موجود تھی, الیامین گنڈاپور صاحب,
समेत दीगर हमारी क़यादत वहाँ पे मौजूद थी, एमएनएस, एमपीएस मौजूद थे। तो ऐसा नहीं है इसमें भाई कि हमारी तादाद कमज़ोर जी। थी या हमारे पास लोग कम थे, हम बहुत बड़ी तादाद में नहीं, आए थे। उसमें कोई शक लेकिन नहीं, जब गोलियाँ आपकी शायद भी उसमें कोई शक नहीं, जो आपने बताया बिल्कुल दुरुस्त है, आपकी बातें दुरुस्त है, लेकिन सूबाई हुकूमत आपके पास मौजूद है, वहाँ रोकने के लिए जिस तरह पंजाब में, बलूचिस्तान में या सिंध में है, वो मामला खैबर पख्तूनख्वा में नहीं है, आपके पास वसाइल हैं। और दूसरी बड़ी बात जो सबसे अहम मामला कि सलीम भाई 24 एक नवंबर को बात 5 महीने एक हो गए बात हैं। एक बात मैं वाज़ेह कर दूं जी, कि जितनी भी हमने तहरीक चलाई है, जितने भी हम लोग लेके आए हैं, जितने भी लोग आए हैं, ये तमाम के तमाम लोग हम अपने वसाइल के ऊपर, ये हम अपने जेबों से गाड़ियां पकड़ के उनके खाना पीना जो भी चीज इस इन मार्चेस में इस्तेमाल हुआ है, वो तमाम की तमाम हमारी अपनी पार्टी ने सेल्फ फाइनेंस किया जी, है। जी, बिल्कुल आपकी सूबाई बात दुरुस्त है। हुकूमत से सूबाई हुकूमत से सिवाय रेस्क्यू के कुछ एम्बुलेंस के हमने कोई भी सपोर्ट नहीं ली, ना ये हम सूबाई हुकूमत के बलबूते पे आए थे, ये हम एज़ अ पार्टी आए हैं मैं और जानता ना हूँ वो सारी आइंदा हम फंडिंग, सूबाई जी, जी। हुकूमत से जी, जी, वो मैं सारा मामला जानता हूँ, लेकिन अभी इसमें मेन चीज़ ये है कि अब आपकी हुकूमत मौजूद है, कम से कम आपको रोकने के लिए सूबे के अंदर कोई मसला नहीं है। तो अगर आप अपने सूबे के बॉर्डर पे भी आके बैठ जाएँ, 5 से 10 लाख लोग इकट्ठे होके और 3-4 दिन का धरना दें, तो उसमें बड़ा कुछ हो सकता है। उसके लिए वजह क्या है? क्यों नहीं हो रहा? 24 नवंबर से अब तक 5 देख महीने हो गए। हम हमारी यही कोशिश थी। देखिए इस्लामाबाद जो है ये कैपिटल है, यहाँ पे ये पाकिस्तान का कैपिटल है। तो कैपिटल में जब आप प्रोटेस्ट करते हैं तो उसका इम्पैक्ट ज्यादा आता है, उसके ऊपर मीडिया पूरी दुनिया की नजर होती है। तो हमारी यही कोशिश थी कि हम इस्लामाबाद आए, हम पुरअमन तरीके से यहाँ पे बैठ के धरना दे, ना हम कोई गुरिल्ला फोर्स है, ना हम कोई इधर लड़ाई लड़ने आए थे। हम तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब ने जो हमारी परवरिश की है, 28 साल जो उनकी जदोजहद रही है, हमेशा से पुरअमन रही है। बिल्कुल हमने सही बात। हमेशा से कोशिश की है कि हमारी जो भी मूवमेंट चले वो पुरअमन रहे। 9 मई को जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के नाम के ऊपर हमारे लोगों में लोग घुसाए गए, जिन्होंने तोड़ फोड़ की, जो हमारे लोगों को वर्गलाया गया, मतलब उसमें भी हमारा मौके बड़ा ही वाज़ेह था। 9 मई को भी हम हमारी यही कोशिश थी कि इमरान खान को गैर कानूनी तौर पे तो इन्होंने गिरफ्तार कर दिया था, लेकिन हमने कोशिश की कि हमारे लोग पुरअमन रहे। हमारी जो तहरीक है ये पुरअमन रहेगी, जी, आइंदा भी पुरअमन रहेगी। मैं बिल्कुल। आपकी इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ और हमारी यही प्लानिंग है कि अगली दफा अगर ये हमें इस्लामाबाद जब हम कॉल देंगे, पुरअमन कॉल देंगे प्रोटेस्ट की, अगर ये हमें ना आने दे तो मैं पार्टी के साथ यही बात करूंगा कि यही है कि ये हमें जिधर रोकेंगे हम उधर ही पुरअमन बैठ जाएंगे। बिल्कुल। ना हम कोई कंटेनर हटाएंगे, ना हम पुलिस के साथ लड़ेंगे, ना पुलिस की शेलिंग का कोई जवाब देंगे, ना कोई हम साथ मास्क लाएंगे। हम कोई भी ऐसी चीज साथ नहीं लाएंगे कि जिससे ये तासर मिले कि जैसे ये हमें भगा के आगे की तरफ जाएंगे। ये हुँ, जिधर भी हमें रोकेंगे, हमारी भी कोशिश हम उधर बैठ जाए, क्योंकि लास्ट टाइम भी पार्टी के अंदर यही था कि हमें सभी से आगे पैदल जाना चाहिए इस्लामाबाद की तरफ से। लेकिन चूंकि इमरान खान साहब की ये हिदायत थी कि आप लोगों ने डी चौक पहुंचना है, तो लीडर बोल दे कि पहुंचना है तो फिर पहुंचना ही होता है। बिल्कुल तो सही इस बात। दफा हम अगर हमारी इमरान खान साहब के साथ मुलाकात होती है या जाते हैं, तो उनको हम यही पैगाम देंगे कि इस दफा आप हमें इजाजत दें कि हम पैदल मार्च करें। जिधर ये हमें रोक दे हम उधर रुक जाएंगे। वहां पे हमें अगर 10 दिन बैठना पड़े, 20 दिन बैठना शाहिद भाई आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आप इंशाल्लाह आपसे दोबारा राब्ता ज़रूर होगा।